लाना चाहता हूं और इस ऐवान के जरिए आवाम को भी मुतवज्जे करता हूं इस बात पर कि रियासत तेलंगाना के मुसलमानों ने इनको भी जिताया है, इनको भी जिताया है, लेकिन न इन्होंने एक भी मुसलमान को नहीं जिताया। और मुसलमानों की नुमाइंदगी करने वाली जमात को खत्म करने के मंसूबे वो साजिशें बनाई गई, कोशिशें की गई, लेकिन वो साजिशें, वो मंसूबे, वो ख्वाब चुकनाचूर हो गए। हम जहां थे वहीं हैं और वहीं रहेंगे। हम में कोई कमी नहीं आई। कभी ये यहां से यहां आते हैं, कभी वो वहां से यहां आते हैं, लेकिन हम जहां थे वहीं हैं और वहीं रहेंगे। और बेबाकी के साथ, पूरी दियानत के साथ, ईमानदारी के साथ, इखलास के साथ मुसलमानों की नुमाइंदगी करते रहेंगे। और ये बात इसलिए कह रहे हैं कि मुसलमान हिंदुस्तान का दूसरे दर्जे का शहरी नहीं है। मुसलमान को भी दस्तूर हिंद ने वो बराबर का हक दिया गया है। और इस ऐवान में खड़े रहकर हमारी तारीख है कि हमने मुसलमानों के लिए, पिछड़े हुए तबकात के लिए, SC STs के हुकूक के लिए हमने जिद्दोजहद की है और आगे भी हम करते रहेंगे। हम उम्मीद करते हैं कि कांग्रेस की हुकूमत पुराने शहर को नजरअंदाज नहीं करेगी। हम उम्मीद करते हैं कि पुराने शहर की तरक्की नए शहर के बराबर होगी। हम उम्मीद करते हैं कि IT टावर्स जो हमने मंजूरी हासिल की थी पुराने शहर के लिए, वो IT टावर्स का काम जारी रहेगा। हम ये उम्मीद करते हैं कि पुराने शहर में मूसी को साफ कर और जहां पे सीवरेज का पानी है उसको खूबसूरत बनाया जाएगा, डेवलपमेंट आएगा पुराने शहर में। हम उम्मीद करते हैं कि बरसा बरस से चार मीनार पेडेस्ट्रियनाइजेशन का प्रोजेक्ट जो एक कछुए की तरह आगे बढ़ रहा है, उसको तेजी के साथ आप मुकम्मिल करेंगे। हम उम्मीद करते हैं और तवक्को करते हैं कि आप पुराने शहर को नए शहर के बराबर तरक्की देंगे। हम उम्मीद करते हैं कि आप अपने वादों को पूरा करेंगे और हम एक मजबूत और कंस्ट्रक्टिव अपोजिशन का रोल जरूर हम अदा करते रहेंगे। हम ये भी तवक्को करेंगे कि आप माइनॉरिटीज के इश्यूज जो हैं, जैसा MTF है, RTF है या फिर ओवरसीज स्कॉलरशिप है, उसके बहुत सारे अमाउंट्स ड्यू हैं, उसको भी आप क्लियर करेंगे। और मुसलमान और माइनॉरिटी बच्चे जो तालीम हासिल कर रहे हैं, जिसकी वजह से स्कॉलरशिप्स रिलीज नहीं होने की वजह से जो रुकावटें आ रही हैं, उसको आप दूर करेंगे। हम उम्मीद करते हैं कि अनीसुल गुरबा की इमारत जो तामीर हुई है, उस अनीसुल गुरबा की इमारत में सरगर्मियों का आगाज करेंगे, यतीम बच्चों को वहां रखेंगे और उनको मौका देंगे। हम उम्मीद करते हैं कि आप एक मुस्लिम डेलीगेशन को बुलाकर आप उनसे बैठकर बात कर मदरसा बोर्ड जो दूसरे रियासतों में हैं, उस तरीके से आप उनको एतमाद में लेकर, भरोसे में लेकर, उनसे बातचीत कर एक मदरसा बोर्ड के जरिए आप उनकी मदद करेंगे। हम ये भी उम्मीद करते हैं कि 17,000 अइम्मा और मौजनों को आप अचलीकास को जो पैसा दिया जा रहा है उनके बराबर देंगे। आपके मैनिफेस्टो में आपने कहा कि 12,000 देंगे, लेकिन मैं कहूंगा कि हुकूमत का कोई मजहब नहीं होता, हुकूमत का कोई मजहब नहीं। जब अचलीकास पुजारीज को आप 25,000 दे रहे हैं तो हुकूमत की जिम्मेदारी है कि वो मुस्लिम अइम्मा और मौजनों को भी उन्हीं के बराबर दें। मैं उम्मीद करता हूं कि शादी मुबारक की स्कीम को जो मजलिस के नुमाइंदगी पर ग्रीन चैनल में डाला गया था, आप उसको जारी रखेंगे ग्रीन चैनल में, और उसके जरिए शादी मुबारक के सारे जितने भी पेंडिंग दरखास्तें हैं उसको क्लियर करेंगे। मैं ये भी उम्मीद करता हूं कि 1 लाख रुपए का जो लोन मुसलमानों को देने का वादा किया गया था, उसको दिया गया था। इलेक्शन का नोटिफिकेशन आने के बाद इलेक्शन कोड ऑफ कंडक्ट की वजह से उसको रोक दिया गया था। उम्मीद करता हूं कि नई हुकूमत वो जितने भी मंजूरियां जो हुई हैं, जो सैंक्शन हुए 1 लाख, उनको फौरन रिलीज करेगी। मैं उम्मीद करता हूं कि जो मशीन्स जो दिए गए थे,
جو سوئنگ مشینز خواتین کو دیے گئے تھے جن کی منظوری ہوئی لیکن الیکشن کوڈ کی وجہ سے روک دیا گیا تھا، آپ ان کو بھی ریلیز کریں گے۔ میں امید کرتا ہوں کہ CBCID کی انکوائری جو وہ اوقافی جائیدادوں کی تحفظ کے لیے بنائی گئی تھی اس کی رپورٹ کو آپ ٹیبل کریں گے۔ میں امید کرتا ہوں کہ کانگریس کی حکومت اوقافی جائیدادوں کا تحفظ کرے گی۔ 70 برس کی اس تاریخ میں مسلمانوں کی اوقافی جائیدادوں کو تباہ و برباد کیا گیا، ان کو لیفٹ اینڈ رائٹ بانٹا گیا، چاہے وہ تیلگو دیشم کی حکومت ہو، چاہے وہ کانگریس کی حکومت ہو یا BRS کی حکومت ہو۔ جب حکومت میں آنے سے پہلے تو بڑے ہمدردی کا اظہار کرتے ہیں اوقافی جائیدادوں کی تحفظ کے لیے، لیکن اقتدار میں آنے کے بعد ان کی روش کچھ اور ہوتی ہے، اور اسی روش کا نتیجہ ہے کہ حسین شاہ ولی رحمت اللہ علیہ کی 1600 ایکڑ اراضی چلے گئی، آج نہیں ہے۔ آج میں امید کرتا ہوں کہ آپ اس کو ٹیبل کریں گے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آلیر کا انکاؤنٹر جو ہوا، پولیس کی موجودگی میں، پولیس کی کسٹڈی میں پولیس انکاؤنٹر کر کے ان معصوموں کو مار دیتی ہے۔ ہمارے مطالبے پر ایک انکوائری کمیٹی بنائی گئی تھی، میں امید کرتا ہوں کہ آپ ٹیبل کریں گے اس رپورٹ کو اور وہ قاتلوں کو سزا دیں گے جو پولیس کسٹڈی میں ان معصوموں کو گولی مار کر مار دیے گئے۔ میں امید کرتا ہوں کہ حکومت مساجد کا تحفظ کرے گی، میں امید کرتا ہوں کہ عاشور خانوں کا تحفظ کرے گی، کیونکہ آج باتیں تو بہت کی جاتی ہیں لیکن ہم کو انصاف سے محروم رکھا جاتا ہے۔ میں آپ کے ذریعے یہ بات ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ مجلس اتحاد المسلمین ہر سیشن میں یا ہر اسمبلی میں آواز کو بلند کرتی ہے اور اپنے حق کو حاصل کرتی ہے، اور ہم جدوجہد کرتے ہیں۔ پرانے شہر میں روڈ وائڈننگز کی منظوریاں ہوئی ہیں لیکن روڈ وائڈننگز نہیں ہوئے ہیں۔ بوجا گٹا میں وہاں پہ ہاؤسنگ کے لیے بار بار مطالبہ کیا گیا، نہیں ہوا۔ میں یہ بھی بات آپ سے کہوں گا کہ مجلس اتحاد المسلمین اور میں نے ایوان اسمبلی میں اس مسئلے کو بار بار اٹھایا، اور اس وقت کے چیف منسٹر KCR صاحب نے منظوری دی تھی، لال دروازے کی مندر کے لیے 20 کروڑ روپے منظور کیے تھے، لیکن آج تک بھی لال دروازے کی اس مندر کو کے کام کے لیے آغاز نہیں ہوا۔ میٹنگیں تو بہت ہوئی لیکن کام نہیں ہوا، اور پرانے شہر کے پیڈسٹرائزیشن کے پروجیکٹ کے لیے ہاکرز کے لیے بریجز ڈالنے کا اعلان کیا گیا، وہ بھی کام ابھی پینڈنگ ہے۔ پارکنگ لاٹس کا ہے۔ میں نئی حکومت کے سربراہ اور چیف منسٹر صاحب سے، ریونت ریڈی صاحب سے مطالبہ کروں گا کہ آپ پرانے شہر کے اور شہر حیدرآباد کے سارے ہمارے MLAs کی ایک میٹنگ بلائیے، ہم سارے مسائل کو آپ کے سامنے رکھیں گے اور ان مسائل کو آپ ایک کے بعد ایک ان کو حل کرتے ہوئے آپ آگے بڑھیں تو ہم آپ کے ممنون و مشکور رہیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بات بھی کہوں گا آپ سے کہ آپ نے اپنے مینیفیسٹو میں اتنے وعدے، اتنے اعلانات سب کچھ کیے، لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ مینیفیسٹو میں اردو کا ذکر نہیں تھا۔ ریاست تلنگانہ کی دوسری سرکاری زبان کا موقف دیا تو TRS کی حکومت نے اور KCR صاحب نے دیا، میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اردو کو دوسری سرکاری زبان کا موقف دیا گیا، لیکن اردو کے ساتھ انصاف ہوا، لیکن جیسے ہونا تھا ویسا نہیں ہوا۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ اردو کے ساتھ انصاف کریں گے، اردو کو اس کا جائز حق دیں گے اور اردو بولنے والوں کے ساتھ انصاف کریں گے۔ آپ نے اپنے مینیفیسٹو میں یہ بھی کہا کہ DSC کا انعقاد کریں گے۔ ہم بار بار بولتے رہے ہیں، راجشیکھر ریڈی صاحب کے دور سے ہم بولتے آئے ہیں، اور میں راجشیکھر ریڈی صاحب کو ہر وقت یاد کرتا ہوں کیونکہ وہ ایک ہمدرد شخص تھے، اور اگر کوئی کہتا ہے کہ ہم کانگریس کے قریب تھے تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم کانگریس کے قریب راجشیکھر ریڈی کی وجہ سے تھے، ان کے اخلاص کی وجہ سے تھے، ان کی محبت کی وجہ سے تھے، ان کے ہمارے لیے ہمارے مسائل کو حل کرنے کی وجہ سے تھے۔ ہم راجشیکھر ریڈی صاحب کے بے شک قریب تھے، ہمارے کام کرتے تھے، اور آج ہم آپ سے مطالبہ کرتے ہیں، آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ اردو کے ساتھ انصاف کریے۔ DSC کو اردو کے پوسٹ جو ہوتے ہیں اس میں
آپ ڈی ایس سی جب کرتے ہیں تو ایس سی ایس ٹی اور بی سیز رہتے ہیں. وہ ایس سی ایس ٹی بی سیز کو اردو نہیں آتی ہے, لیکن قانون یہ کہتا ہے کہ آپ ایس سی ایس ٹی کو وہ پوسٹ دیں, تو آپ کو چاہیے کہ آپ 2 وقت اس کا نوٹیفیکیشن دیں. 2 وقت نوٹیفیکیشن دینے کے بعد وہ جتنے ایس سی ایس ٹیز کے اور بی سیز کے اردو کے جو پوسٹ ہیں جو انفلڈ ہیں وہ اوپن ہو جاتے ہیں. یہ امپورٹنٹ چیز ہے. میں امید کر رہا تھا کہ آپ کی تھنک ٹینک آپ کو بولے گی اور کہے گی کہ اردو کے پوسٹ کے لیے, اردو کے لیے انصاف کے لیے مینیفیسٹو میں یہ بات ڈالیں گے کہ ہم اردو کے پوسٹ کو ڈی ریزرو کریں گے, لیکن یہ کام نہیں ہوا. میں امید کرتا ہوں کہ آپ یہ کام کریں گے. اردو جب دوسری سرکاری زبان ہے تو جتنے بھی کمپٹیٹو ایگزامز ہیں, جتنے بھی پروموشن کے ایگزامز ہیں ڈپارٹمنٹل, اس کو اردو میں بھی منعقد کرنا چاہیے. یہ ضروری ہے, یہ کام نہیں ہو رہا ہے. اور جتنے ریکروٹمنٹ کے آپ کے ایگزامز ہیں وہ ایگزامز کو بھی اردو میں رکھیے, یہ بھی ضروری ہے. میں امید کرتا ہوں کہ آپ میرے ان باتوں پہ توجہ دیں گے. I am happy that I saw today's newspapers in which Honorable Revant Reddy Saab has said in the newspaper it has come کہ MIM کے ساتھ کوئی alliance نہیں ہے. نہیں ہے بھئی ہمارا. ہم اکیلے تھے, اکیلے ہیں, لڑ رہے تھے, لڑ رہے ہیں, لڑتے رہیں گے. کیونکہ بہت سارے لوگوں کو آنریبل پینل اسپیکر صاحب ایک میٹنگ ہوئی, سی ایم صاحب بلائے, تھینک یو سر, موسی کے لیے بلائے, تھینک یو سو مچ سر, بلائے, ہم بیٹھے ڈسکس کرے, لوگ سمجھے کہ ارے الائنس ہو گیا, یہ ان کے قریب آ گئے, یہ ان کے ہو گئے. دیکھیے میں یہ کہنا چاہتا ہوں وہ ہمارے ریاست کے چیف منسٹر ہیں, عوام نے ان کو منتخب کیا ہے, یہ کانگریس کی حکومت میں اعتماد کا اظہار کیا ہے, تو میں عوامی نمائندے کی حیثیت سے اپنی ریاست کے چیف منسٹر سے ملنا ہی پڑے گا. ملتے رہیں گے, کام کراتے رہیں گے, کیونکہ ہم کو کام ہونا ہے. آٹو رکشہ کے ڈرائیورز بہت پریشان ہیں, اوبر اینڈ اولا والے بہت پریشان ہیں. خواتین کو تو اچھا موقع ملا کہ بس میں وہ سفر کر رہے ہیں, بہت اچھی بات ہے, لیکن ہم کو ان کا بھی خیال کرنا چاہیے. کیونکہ آپ نے الیکشن مینیفیسٹو میں اعلان کیا تھا کہ آپ جتنے چالانات ہوئے ہیں چالانات کو بھی آپ معاف کریں گے, آدھا معاف کریں گے. تو میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ احکامات جاری کریے کہ جتنے بھی چالانات ہیں اس کو ہم 50% ویو آف کرتے ہیں, اور آٹوز والوں کو کس طریقے سے ہم مدد پہنچا سکتے ہیں. وہ کچھ پیسے بھرتے ہیں روڈ ٹیکس کا, اس کا, اگر اس میں اگر ان کو کچھ ایگزیمشن اگر کچھ دیتے ہیں تو ایک ان کو بھی اعتماد میں لیے ویسا ہوگا. سر اس کے ساتھ ساتھ جی نہیں, اب دیتے بولے تھے صاحب, آپ کے مینیفیسٹو میں بولے تھے, آپ اب دیں گے بول کے بولے تھے. کے سی آر صاحب اناؤنس کرے تھے کہ ہم گورنمنٹ میں اگر آئیں گے تو آٹو والوں کو یہ دیں گے. اٹ واز اناؤنسڈ. تو میں چیف منسٹر صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ آٹو والوں کا بھی تھوڑا سا اگر آپ دیکھتے ہیں تو ان کا بھی تھوڑا اچھا فائدہ ہو جائے گا. اور اس کے ساتھ آنریبل پینل اسپیکر سر, میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ آؤٹ آف 9,000 6,000 تو پرانے بسز ہے, اور پھر نقصان 2,000 کروڑ کا ہے, تو یہ پیٹرول ڈیزل کے لیے بھی دینا ہے. So there are many other things, sir, which I think in the next budget session I will go further ahead and discuss about this, sir. But as per my knowledge, sir, 12 کروڑ کا شاید نقصان ہو رہا ہے آر ٹی سی کو اس سے. اب اس کو ہم کیسا کریں گے, اس کا بھی آپ کچھ پروگرام بنائیے سر. سر اینڈ ڈومیسٹک گیس سلنڈرز کے تعلق سے بھی میں نے پہلے ہی کہا ہے اور پھر سے کہوں گا, اور امید کرتا ہوں کہ آپ کریں گے. اور انڈر ریتو بھروسہ the assistance of 70 lakh farmers is being raised to 15,000 per acre, and the coverage is being extended to 6 lakh share of khaldas also, sir. Bonus of 500. یہ ساری چیزیں ہیں جو آپ جانتے ہیں, میں بھی جانتا ہوں. کراپ لونز کے بارے میں بھی آپ نے ویو کریں گے کہا. ₹2 lakh at one go would require 36,000 crores, sir. ₹30,000 crores towards loan amount and ₹6,000 crores towards interest. So 36,000 hai. I hope that under Gruha Jyoti guarantee 200 unit of free electricity a promise for all household. اب یہ 200 کیسا دیں گے, اس میں بھی کنفیوژن ہے صاحب.
200 यूनिट कैसा देंगे? अब अगर मुझे 201 आएगा यूनिट, तो क्या 200 माफ करके 1 यूनिट के पैसे लेंगे? या अगर मुझे 500 यूनिट आ रहा है तो वो 500 यूनिट में से आप 300 माइनस करके 200 का लेंगे? इसमें क्लैरिटी नहीं है सर. सो आई रिक्वेस्ट काइंडली इशू द गाइडलाइंस विथ विच ये 200 यूनिट फ्री जो मिलेगा. द पावर सेक्टर इन द स्टेट, TS Genco, TS Transco and Northern Southern Discoms are already saddled with huge losses of 50,275 crores and staggering debt of 81,516 crores. क्योंकि ये सिर्फ मैं न्यूज़पेपर्स में, ऑनरेबल स्पीकर सर, मैं न्यूज़पेपर्स में देख रहा था, हर कोई बोल रहे थे कि 50,000 का इसमें लॉसेस है, 80,000 के लॉसेस है कहें सर. लेकिन the thing is that कि we are already saddled with the huge losses of 50,275 crores and staggering debt of 81,516 crores, sir. Sir, under Indramma Indulu scheme, families not owning houses are promised a house site and a financial assistance rupees 5 lakhs for construction of houses, sir. Sir, ये 2 bedroom houses के ताल्लुक से भी स्पीकर साहब मैं आपके जरिए हुकूमत की तवज्जो इस बात पे लाना चाहता हूं कि सर इलेक्शन कोड आने की वजह से जो लोगों को सर्टिफिकेट्स दे दिए गए थे, जो लोगों को हाथ में कागज दे दिया गया था कि ये यूनिट आपका है, तो उसकी चाबी अब तक नहीं दी गई और जो लिस्ट सैंक्शन हुई थी वो भी वैसी रुकी हुई है. सर, आपके जरिए मैं हुकूमत और हमारे चीफ मिनिस्टर साहब रेवंत रेड्डी साहब की तवज्जो इस बात पे लाना चाहता हूं कि मेरे कॉन्स्टिट्यूंसी में पुराने जो घर थे उनको तोड़कर 2 बेडरूम बनाए थे और उनसे वादा किया गया था कि बनने के बाद उनको दिया जाएगा, लेकिन इलेक्शन कोड आने की वजह से रुक गया है. काइंडली आपसे रिक्वेस्ट है कि हैदराबाद कलेक्टर साहब को बोल के उसको क्लियर करवा दीजिए, क्योंकि हमारे अश्योरेंस पे, हमारी जबान पे उन लोगों ने अपने घरों को खाली करके 2 बेडरूम बनाने की इजाजत दी. अगर उनको नहीं मिलेगा तो बड़ा प्रॉब्लम होगा. Honorable Speaker, sir, through you also very important issue I want to bring to the kind notice of the government is that, sir, under JNNURM, WAMBE scheme and other schemes, housing was taken up, sir. Right from Mr. Chandrababu Naidu was the chief minister then, से लेकर आज तक भी ये हो रहा है. वो घर जो है सो 20 साल 15 साल पुराने हो गए, बहुत खराब हो गए हैं. तो हमारी नुमाइंदगी पर HMDA से 100 करोड़ रुपए रिलीज हुए थे, वो 150 करोड़ रुपया पूरे शहर के JNNURM, वाम्बे और ये दूसरे हाउसिंग स्कीम के पुराने घरों के मेंटेनेंस वर्क के लिए. तो मैं आपके जरिए हुकूमत से रिक्वेस्ट करूंगा कि हैदराबाद और सिकंदराबाद के जितने पुराने घर हैं जो डिलैपिलेटेड कंडीशन में, जिसके लिए अमाउंट भी रिलीज हुआ है, काइंडली give instructions that these amounts are released to the contractors and the work can be taken up so that it will help the poorest of the poor people, sir. Sir, about SC/ST's promise assistance of 6 lakhs for construction of houses and for other it is 5 lakhs. I don't know why this difference, sir. SC/ST को आप 6 लाख देते बोले, यहाँ पे 5 लाख. खैर, when I talk about आरोग्य श्री, सर आप बोल दिए 10 लाख. आप मालूम कराइए साहब, क्या एक भी पेशेंट को अब तक आपके ऐलान के बाद क्या 10 लाख का बेनिफिट मिला? Guidelines have not been framed. GO is not been issued. Sir, the most important thing is that राजशेखर रेड्डी साहब जब थे, जो राजीव आरोग्य श्री लाए थे, उस वक्त जो पैकेजेस बनाए थे, सेम अमाउंट इज कंटिन्यूइंग सर. सेम अमाउंट सर, अमाउंट में इंक्रीज ही नहीं हुआ. Sir, you need to review this, see that. The reason I'm saying is that, sir, the private hospitals are not admitting any patient under Aarogyashri because the rates are very low, sir. आप बताइए सर, ये तो गलत है ये. This is very wrong. आप वो थर्ड पार्टी को बेनिफिट दे रहे हैं लेकिन प्राइवेट हॉस्पिटल्स को आप कम करके रखें. This needs to be corrected, sir. I hope that the government will make a note and do the necessary corrections. कैंसर पेशेंट बहुत ज्यादा बढ़ रहे हैं, उनके लिए आप ये आरोग्यश्री का, जो राजीव आरोग्यश्री का स्कीम जो है, इसमें कैंसर पेशेंट्स को दीजिए. एंड इन डायलिसिस ऑल्सो सर, डायलिसिस आर नॉट प्रोवाइडेड सर. द डायलिसर, द पाइप्स आर नॉट प्रोवाइडेड, एंड देयर इज वन इन्वेस्टिगेशन विच इज रिक्वायर्ड फॉर ऑल द डायलिसिस पेशेंट.
to check the creatinine levels. वो उसके लिए they have to make an additional payment. So such things are there which needs to be corrected, which was not corrected by this government in spite of repeatedly requesting. I hope that you will do the necessary corrections. This will help the poor people, sir. Sir, क्योंकि बेरोजगारी का भत्ता देने का इन्होंने भी वादा किया था लेकिन किया नहीं. Sir, as per my information, I might be wrong. It is subject to correction, sir. 42 lakh children have registered in an employment department or Telangana Public Service Commission. Sir, if we take 30 lakhs also, unemployed youth, तो हमको सर 1200 करोड़ महाना जरूरत पड़ेगी और हमको जरूरत पड़ेगी 14,400 करोड़ सालाना की. 14,400 crores yearly will be required. So I hope that क्या आप इस पर भी गौर करेंगे. फॉर यंग वुमन 18 years pursuing education, इलेक्ट्रिक स्कूटर का प्रॉमिस करे हैं. वी वेलकम दिस. When we hope that कि ये प्रॉमिस भी फुलफिल होगी. सेटविन सर, आई होप दैट कि सेटविन को आप मजबूत बनाएंगे, अच्छा बनाएंगे ताकि अनएम्प्लॉयड यूथ को स्किल डेवलपमेंट का ट्रेनिंग का प्रोग्राम भी होगा. और मैं ये भी कहूंगा कि कांग्रेस के टाइम में ओल्ड सिटी में हम नेशनल एकेडमी ऑफ कंस्ट्रक्शन का एक सेंटर लाए थे. तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि नेशनल एकेडमी ऑफ कंस्ट्रक्शन के सेंटर को माइनॉरिटी वेलफेयर डिपार्टमेंट से जोड़ दीजिए. तो एटलीस्ट माइनॉरिटी वेलफेयर डिपार्टमेंट कैन टेक अप द स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम विथ कोलैबोरेशन विथ नेशनल एकेडमी ऑफ कंस्ट्रक्शन. सर उसके साथ ही साथ सर मैं ये भी कहूंगा कि पुराने शहर में 100 बेडेड हॉस्पिटल्स के लिए याकुतपुरा एसआरटी कॉलोनी में एक 100 बेडेड हॉस्पिटल सैंक्शन हुआ है. काइंडली आप उसका काम करा दीजिए. पालम रोड ओल्ड सिटी में एक दवाखाना मंजूर हुआ है, उसका भी काम वैसी है, उसको भी करा दीजिए. मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी में बारकस में और बल्लागुड़े में एक 40 बेड एक 100 बेड हॉस्पिटल आया है, उसका भी अगर आप काम करा दिए तो बेहतर होगा. और इसके साथ ही साथ हैदराबाद की पहचान, हैदराबाद की शान में कहूंगा कि उस्मानिया हॉस्पिटल के लिए हम बार बार कह रहे हैं कि उसको भी आप हेरिटेज को बरकरार रखते हुए बनाइए, या जैसा भी बनाना है बनाइए, बहरहाल बनाइए. मैं उम्मीद करता हूं कि आप उस्मानिया हॉस्पिटल को लेंगे. उसके साथ ही साथ ऑनरेबल स्पीकर सर, आपके जरिए मैं हुकूमत की तवज्जो इस बात पे दिलाना चाहता हूं कि निजामिया तिबी कॉलेज जो मक्का मस्जिद के सामने है, इट इज द ओनली मीडियम ऑफ मेडिकल एजुकेशन इन उर्दू सर. It has been neglected. The building is in dilapidated condition. I request the Honorable Health Minister Saab, Honorable Chief Minister Saab, kindly give us some time, sir. Let us go and visit that hospital and see that hospital. How a bad shape that hospital, that building is in, sir. So उसके लिए भी 72 करोड़ सैंक्शन है. अगर उसका टेंडर बुला के अगर कॉन्ट्रैक्टर को देंगे तो वो हॉस्पिटल का भी काम मुकम्मल हो जाएगा सर. और इसके साथ ही साथ सर जीएचएमसी के बारे में मैं कहूंगा कि जीएचएमसी के जितने भी एरियाज में जो काम हुआ है, कॉन्ट्रैक्टर्स का अमाउंट नहीं दिया गया है सर. और ये बिन फ्री एक प्रोग्राम लाए थे मेरे दोस्त लाए बिन फ्री. वो बिन तो उड़ गया लेकिन कचरा वहीं फेंकने लगे लोग. बिन नहीं है लेकिन कचरा तो वहां आ रहा है. तो सर मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, ये बिन फ्री क्या है इसको रिव्यू करिए. देखिए हर जगह पे कचरा आ रहा है. सर वी आर फॉर द डेवलपमेंट, वी वांट डेवलपमेंट. ऑन आपकी दावत पे हम आए थे. लोग समझ रहे हैं कि हम आपके पास भाग के गए थे. भाई आप दावत दिए थे, आप बुलाए थे, हम आए थे. और आपने, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने कहा कि मेट्रो ट्रेन को जो पुराना रूट है उस पर लाएंगे. और उसके साथ ही साथ आगे भी जो चंद्रायन गुट्टे से, सर आई एम कंक्लूडिंग सर, आगे भी उसको चंद्रायन गुट्टे से एलबी नगर से लेते हुए इंटरनेशनल एयरपोर्ट को लेके जाकर वहां पे खत्म करेंगे बोले. इसके लिए भी मैं आपका शुक्रिया अदा करूंगा. सर मैं उम्मीद करता हूं कि आप जो है सो हम जितने भी मसाइल जो उठाए हैं इस पर भी आप गौर करेंगे. और एक सबसे बड़ा मसला है हैदराबाद मेट्रो वाटर वर्क्स और सीवरेज का. सर ये हैदराबाद को जो पानी आता है, जो पावर जो हैदराबाद मेट्रो वाटर यूज करती है, ऐलान किया गया हमारी नुमाइंदगी पर कि उसकी रेट को कम करेंगे, सब्सिडाइज रेट देंगे, लेकिन अब तक नहीं किया गया. जरा नहीं, ऑर्डर हुआ लेकिन हो रहा नहीं है साहब उसमें. तो मैं उम्मीद करूंगा कि आप उसके ऊपर भी आप गौर करेंगे
اور اس پہ بھی توجہ دیں گے سر. سر also sir, the Telangana government has been facing, sir, I'm concluding, sir, devolution of central taxes. I would like to remind that I was the one person who is to always caution and say that devolution of funds, GST, آپ کو نقصان ہوگا, لیکن آپ لوگوں نے میری بات نہیں سنی. اس وقت میں نے بار بار کہا تھا, سی ایم صاحب, اس وقت کے سی ایم صاحب KCR صاحب نے اٹھ کر مجھ سے کہا کہ اکبر بھائی آپ بے فکر رہیے, ہمارے اسٹیٹ کو پورے پیسے آئیں گے. لیکن دیکھیے ہمارے اسٹیٹ کو پیسے نہیں آئے, ہمارے اسٹیٹ کا نقصان ہوا, اور اس وجہ سے آج ہم کو مصیبتیں اٹھانی پڑے گی. سر, I wish my old colleague, my friend, and my very close friend, I would say, Mr. Bhatti Saab, the Deputy Chief Minister Saab, Bhatti Vikrama Saab, who looks after the finances, my best wishes and best of luck with you, sir. Sir, میں ان کو بھی کرٹیسائز کرتا ہوں, sir. My friends are there, sir. سر, آندھرا پردیش تھا بول کر آندھرا پردیش میں 40 دن بجٹ سیشن ہوتا تھا. سر بولے کہ نہیں سر, وہ آدھے ممبرز ادھر چلے گئے تو 40 کے بجائے کم کر دیں گے. سر, آئی ریکویسٹ, سر, وی شوڈ ہیو سیشن, سر, وی شوڈ ہیو ڈسکشن, سر. سر, اس میں ہوا یہ, سر, ان دا لاسٹ بجٹ سیشن, سر, آئی ایم سوری, سیکرٹری صاحب از دیر, ہی مائٹ فیل اوفینڈیڈ, بٹ the demands were not table and we were discussing on demands, sir. کیسے ہوگا سر یہ؟ ٹھیک ہے سب سارے لوگ نہیں پڑھتے ہوں گے, لیکن بعض پڑھنے والے لوگ ہیں سر. ہم جیسے لوگ جو ٹوٹا پھوٹا جیسا بھی ہے پڑھ لیتے ہیں, ٹھیک ہے, ہم اتنے قابل نہیں ہیں, اتنے زیادہ پڑھے لکھے نہیں ہیں, اتنے ڈگریز نہیں ہیں, لیکن پھر بھی سر میں I may point out whether it is assembly or a small state like Sikkim or large state like Uttar Pradesh, there is nothing to prevent these assemblies for holding sittings for longer duration and for holding, sir. Sir, we in Telangana have 119 members, AP has 175. Sir, Andhra Pradesh Assembly regularly budget session hota hai, aur hamare paas the budget session used to be sitting of 29 days, sir, 40 days span mein hota tha. Lekin agar hum dekhte hain, sir, during the first term 2014 and 18, the assembly sittings were held for 126 days, annual average of 25 days, sir. Moreover, in the successive sessions, the question hour were dispensed. Question hour chale gaya. With too often and no discussions were held in form of half an hour. Discussion rule 29, LAQ rule 39, SNQ rule 51, short discussion rule 60, calling attention rule 74, and matter of urgent public importance, sir. In the BSc meeting held in this connection, the previous sittings and session of assembly, our party had given a list of issues for discussion, sir. Sir, therefore, I urge the Honorable Chief Minister, the Leader of the House and the Legislative Affairs Minister, sir, to ensure that assembly sessions are conveyed for longer duration, and all the 3 session budget, monsoon and winter will be held, sir. تو میں امید کرتا ہوں سر, آپ نے جو مجھے موقع دیا ہے اس کے لیے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اور شکریہ ادا کرتے ہوئے آپ کی حکومت کے ساتھ اپنی ساری نیک خواہشات کا اظہار کرتا ہوں, اور ہمارا تعاون آپ کے ساتھ رہے گا. جو ریاست کی بہتری کے لیے ہے ہم اس کی تائید کریں گے, جو ریاست کے عوام کے خلاف ہوگا ہم اس کی مخالفت کریں گے. ہم کھڑے رہ کر اپنے حق کی لڑائی لڑیں گے. ہم مسلمانوں کی آواز بن کر اس ایوان میں گونجتے رہے ہیں, ہماری آواز گونجتے رہے گی, اور ہم اپنے مطالبات کو آپ کے سامنے رکھیں گے. اور امید کرتا ہوں کہ چھوٹے بیوپاریوں کا بھی آپ خیال کریں گے, آٹو والوز کا خیال کریں گے, مائنورٹیز کے ایشوز جب اٹھائیں اس کے تعلق سے آپ سنجیدہ رہیں گے, اردو کے تعلق سے ہم نے جو اٹھایا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ سر ہائی ٹیک سٹی میں دکانیں 24 گھنٹے کھلے رہتے ہیں. سر, آپ کی گورنمنٹ آنے کے بعد سے 10:30 11 بجے اولڈ سٹی میں دکانیں بند کر دے رہے ہیں. سر, یہ چھوٹے کاروبار والے ہیں. سر, تھوڑا ان پہ بھی رحم کریے. میری آپ سے ادباً درخواست ہے کہ ایک میٹنگ بھی بلائیے, مائنورٹیز کے ایشوز کو ہم آپ کے سامنے لائیں گے, آپ کے سامنے رکھیں گے, اور امید کرتے ہیں کہ آپ کی حکومت کام کرے گی, عوام کے دلوں کو جیتے گی, اپنے مینیفیسٹو کو مکمل کرے گی. چاہے کتنا بھی پیسہ ہو, وہ اپنے زبان سے, اپنے مینیفیسٹو سے, اپنے تیقن سے, اور اپنے جو امید جو عوام کو دلائی ہے اس کو نہیں توڑے گی. بہت بہت شکریہ اسپیکر صاحب.